अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारड़। डी चौक पार्लियामेंट के सामने मौजूद है। मेरे साथ सहाफ़ी अताउर रहमान कोहिस्तानी भी हैं। पाकिस्तान की बहुत बड़ी डेवलपमेंट जिसके आने वाले दिनों में बड़े ही अहम नताइज होंगे, वो इस वक्त पीछे पार्लियामेंट हाउस के अंदर जारी है, जो कि थोड़ी ही देर के बाद ख़त्म हो जाएगी। बहुत बड़ी खबरें अंदर से आ रही हैं जो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। ज़रा पहले सूरत हाल देख लें। ये जनाब डी चौक की, और यहाँ पे जिस तरह से जो है वो पुरअमन सूरत हाल है। बहरहाल, मौलाना फजल रहमान साहब की क़ियादत में पार्लियामेंट हाउस के अंदर अपोजिशन जमातों का इजलास हुआ है। अब आपके लिए शायद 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 ये छोटी खबर हो या मामूल की खबर हो, लेकिन ये खबर बहुत बड़ी है कि मौलाना फजल रहमान और पीटीआई तहरीक तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान एक पेज पर है, और जाहिर है इसका बड़ा इम्पैक्ट आएगा। लोग घरों में बैठ के मौलाना फजल रहमान का मजाक बना देते हैं, या मौलाना फजल रहमान पर मजाक बनाते हैं, या एतबार नहीं करते। अब एतबार ना करना एक अलग डिबेट है, लेकिन मौलाना फजल रहमान के पास जो ताकत है, जितना मौलाना ताकतवर है, वो तो कोहिस्तानी साहब सबको अंदाजा है। जो मौलाना फजल रहमान ने कल पेशावर के अंदर तकरीर की है, वो शायद ही 1947 से लेकर आज तक किसी ने की हो, लेकिन मौलाना फजल रहमान की तरफ कोई आंख उठा के भी नहीं देख सकता। तो लिहाजा पीटीआई अगर और तरीके तहफ़्फ़ुज़ यानी पाकिस्तान और मौलाना अगर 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 सड़कों पर आ जाते हैं, कोई शक ही नहीं बचता ना। चाहे हेलीकॉप्टर उड़ना शुरू हो जाए, चाहे जो है कुछ और हो जाए, फिर ये इक़्तिदार जो है वो नहीं चल सकता। अताउर रहमान कोहिस्तानी साहब, ज़रा रोशनी डालें कि तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं, क्या क्या चीज़ें डिस्कस हो रही हैं। इससे पहले माजी में भी हमने देखा था, जब पीडीएम बनी थी, हम इस्लामाबाद में मौजूद थे और मौलाना फजल रहमान के प्रेशर की वजह से एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिल गई थी, तो हुकूमत चलती बनी थी। अब क्या लगता है, क्या हो रहा है? मौलाना फजल रहमान क्यों पीटीआई के साथ आ रहे हैं? क्या कोई एस्टैब्लिशमेंट ने कोई इशारा किया हुआ है? क्या ये रजीम जो मौजूदा गैर कानूनी है, मुसल्लत है, वो घर जाने जा रहा है? अभी तक तो बात हो रही थी पार्लियामेंट के अंदर, लेकिन अगर पीटीआई उनके साथ सीट एडजस्टमेंट कर रही है, तो इसका मतलब है मुस्तकबिल की जो हिकमत अमली है वो सेट की जा रही है ना, कि आगे क्या होगा, अगली टीम बन रही है। जरा रोशनी मुकम्मल तफसील से डालें। देखिए, बहुत शुक्रिया फैसल तारड़ साहब। वैसे मौलाना फजल रहमान का नाम सुन के बहुत सारे लोग दिलों में नफ़रत हाँ, जो है वो रख के बैठे हुए, क्योंकि जो इससे पहले यहाँ पर अदम एतमाद की जो तहरीक आई थी उसमें उन्होंने भी बड़ा अहम रोल निभाया था। लेकिन देखें, मौलाना फजल रहमान की एक मुलाकात होती है, इससे पहले उनके घर में ही जो पीटीआई के भी कुछ अरकान जाते हैं, महमूद अचकज़ई भी जाते हैं, अल्लामा राजा नासिर अब्बास भी जाते हैं। अच्छा, इसमें प्रॉपरली अनाउंस उन्होंने इसलिए नहीं किया कि तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान एक प्लेटफॉर्म पहले से मौजूद था। पीटीआई ये कह रही थी कि आप इसमें शमूलियत इख्तियार करें। मौलाना फजल रहमान साहब ने ये बात कही कि जब एक तहरीक जो मेरे मशावरत के साथ ही नहीं बनी, तो फिर मैं उसमें शामिल नहीं होऊंगा। हमने नाम ही चेंज करना है, कर लेंगे। अभी इस जो है ये अपोजिशन अलाइंस है, और उसमें सबकी ये ख्वाहिश थी कि मौलाना फजल रहमान उसको लीड करे, और उन्होंने उसी मीटिंग में ही उनसे रिक्वेस्ट की, जिसको मौलाना फजल रहमान ने एक्सेप्ट भी किया। ठीक है, देखें, कोई माने या ना माने, मौलाना फजल रहमान की स्ट्रीट पावर तो है ही। पीटीआई से ज्यादा है, जी, पीटीआई से ज़्यादा का पता नहीं, लेकिन नंबर है। में ज्यादा नहीं है, वो हार्शनेस में। जी, तो स्ट्रीट जो है वो पावर उनकी है। जितने भी आप देखें पाकिस्तान में मदरसे हैं, जितने भी जो दीनी जो तालिब इल्म है, वो सारे मौलाना फजल रहमान के साथ है। मौलवी है, ठीक है, वो सारा जो है सारे मौलाना फजल रहमान के साथ खड़े होते हैं। शहादत के जज्बे से सरशार हैं। बिल्कुल। और ये बात कोई माने या ना माने, और बहुत बड़ी तादाद है। आपने देखा होगा, इन्होंने एक तंजीम भी बनाई थी अंसारुल इस्लाम के नाम से। हाँ, बड़ी ख़तरनाक तंजीम थी। जब इमरान खान की हुकूमत थी, यहीं पे पीछे ही उनका एक धरना, ये यहाँ पीछे ही आए हुए थे, ठीक है, मेरे ख्याल में। इवन सुप्रीम कोर्ट भी आए थे मैं बंदयाल यही को। बता रहा हूँ, सुप्रीम कोर्ट ये साथ ही है ना, ये हाँ, पार्लियामेंट के साथ ही सुप्रीम कोर्ट है। तो यहाँ पर वो लोग आए हुए थे, और मौलाना फजल रहमान एक ऐसी शख्सियत है कि उसके ऊपर नेब की जानिब से एक नोटिस जो है वो इमरान खान की हुकूमत के दौर में भेजा गया। हाँ, तो उस टाइम पे आपको याद हो कि उस टाइम पे इस्टेब्लिशमेंट, इमरान खान की हुकूमत, ये सारे एक प्लेटफॉर्म के और ऊपर खड़े अवाम थे, भी आवाम भी एस्टैब्लिशमेंट के साथ थी। सारे थे, ठीक है। तो उस वक्त मौलाना फजल रहमान ने ये बात कही
کہ پھر ہم کور کمانڈر پشاور کی طرف جائیں گے، تو اسی ٹائم ہی نوٹس واپس لینا پڑا تھا۔ ہو گیا اس وقت جو صورتحال ہے آپ دیکھیں، معاشی صورتحال دیکھیں، حکومت میں پیپل پارٹی اور نون لیگ ہے وہ دونوں آپس میں لڑ رہی ہے، ٹھیک ہے۔ خبریں یہ بھی آ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے درمیان بھی کچھ چیزیں ٹھیک نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے صورتحال میں اگر مولانا فضل الرحمان یہ بات بتاتے ہیں کہ میں پی ٹی آئی کے ساتھ صوبوں کی معاملات پر، باقی جو دوسرے معاملات ہیں ان میں پارلیمنٹ کے اندر پہلے فیز میں جو ہے وہ مل کے ہم اتحاد کے ساتھ لڑیں گے، تو پھر یہ ایک بہت بڑی جو ہے وہ میرے خیال میں خبر ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ اس میں سب سے اہم چیز میں آپ کو بتاؤں، سب سے جو اہم خبر ہے وہ یہ ہے کہ اس کے بعد پی ٹی آئی اور جے یو آئی فے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گے جہاں پر بھی الیکشن لڑیں گے۔ یہ بات شفیع جان صاحب نے بھی کہی ہے، یہ بات جو ہے وہ بیرسٹر گوہر صاحب نے بھی ابھی پارلیمنٹ میں گفتگو کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے، ٹھیک ہے۔ بس اس چیز کے لیے صرف ایک چیز ہے کہ عمران خان کی اپروول، اور میرے خیال میں وہ دیں گے اپروول، ٹھیک ہے۔ اور جب یہ اپروول دیں گے تو اس کے بعد مجھے ایسا لگتا ہے پھر مولانا فضل الرحمان صاحب سڑکوں پر بھی ان کا ساتھ دینے کا اعلان کریں گے، اور جب وہ سڑکوں پر ساتھ دینے کا اعلان کریں گے تو میں آپ کو ایک بات بتاؤں بھائی، محمود اچکزئی صاحب کے کارکن کتنے ہوں گے؟ نہ ہونے کے برابر۔ بلوچستان سے کون علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کے کتنے ہوں گے؟ تھوڑے، ٹھیک ہے۔ لیکن جے یو آئی فے کے کارکنان آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جے یو آئی فے کے کارکنوں کی بڑی تعداد شامل ہوتی ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ جب جے یو آئی اور پی ٹی آئی کے کارکنان ساتھ ہوں گے اور سڑکوں پہ ہوں گے تو یہ حکومت کے لیے بہت بڑے مشکلات کھڑا کریں گے، اور بالکل بھی نہ چلے گی، ٹھیک ہے۔ اور خاص کر ایسی صورتحال میں جب جو ہے وہ جو صدیق جان صاحب مثال دے رہے تھے، وہ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جب ایک دیوار گر رہی ہو اور سارے جمع ہو کے اس کو روکنے کی کوشش کر رہے ہوں، ٹھیک ہے، اور سارے، ٹھیک ہے، تو اتنے میں وہ یہ کوشش نہیں کریں گے کہ یار کوئی اور آفت بھی آ کے ہمارے ساتھ ٹکرا جائے، ٹھیک ہے، جس سے ان کے لیے مشکلات ہو، تو وہ اس وقت ایسے پوزیشن میں ہے بھی نہیں۔ اچھا کوہستانی صاحب، دو خبریں میں ذرا ناظرین کے سامنے رکھ لوں پھر آپ سے بات کرتے ہیں۔ اچھا، ایک تو مشکل یہ کھڑی ہو گئی نا حکومت کے لیے، مولانا فضل الرحمان پلس تحریک تحفظ یعنی پاکستان والے پلس سہیل افریدی صاحب نے پہلے کہا 20 لاکھ، انہوں نے کہا بھائی 40 لاکھ لوگ آئیں گے۔ دو چیزیں آج ہوئی ہیں۔ قومی اسمبلی کے اجلاس کے اندر پیپلز پارٹی نے نون لیگ کا ساتھ نہیں دیا، اور انہوں نے کہا کہ اب ایک پیج ہمارا جو نون لیگ کے ساتھ تھا وہ پھٹ چکا ہے، اب ہم ساتھ نہیں دیں گے۔ اور پھر نون لیگ کے بندے پورے نہیں تھے، پیپلز پارٹی نے مدد نہیں کی اور کورم ٹوٹ گیا اور اجلاس جو ہے ملتوی ہو گیا۔ اس طرح سینٹ کے اندر آج پی ٹی آئی نے بات کرنے کی کوشش کی، خان کی صحت کے حوالے سے بات کرنے کی اجازت نہیں دی گئی، کہا گیا جی عدالت کے اندر پینڈنگ معاملہ ہے اس لیے بات نہیں ہو سکتی، تو وہاں پہ پی ٹی آئی نے جو ہے مشال یوسفزئی نے کورم کی نشاندہی کر دی، تو وہ بھی نہیں چلا۔ تو لہٰذا اس کا مطلب یہ ہے کہ مشکلات تو ان کے لیے پیپلز پارٹی کی طرف سے بڑھ رہی ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان صاحب بھی، کوہستانی صاحب، ان کو بھی اپنا فائدہ ہے کہ وہ اکیلے رہیں گے تو ریلیونٹ ہو جائیں گے، اگر پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں گے تو وہاں پہ کچھ سیٹیں بھی ملیں گی، اور اگر پی ٹی آئی ان کے ساتھ ایڈجسٹمنٹ کر رہی ہے نا۔ ایک بات اس میں صرف ایک کومنٹ میں کروں گا کہ ولاگ لمبا ہو رہا ہے، کہ مولانا فضل الرحمان کو جب تک سسٹم کے اندر سے کوئی اشارہ نہ ملے وہ بھی ممکن نہیں ہو سکتا، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ شاید ان کو سسٹم کے اندر سے بھی کوئی اشارہ ملا ہو۔ ہاں، سسٹم کے اندر سے بھی، اور ویسے بھی پاکستان کی جو ہسٹری ہے، جو نیچرل حکومت کا سال ہوتے ہیں وہ 3 سال ہی ہوتے ہیں بھائی اس ملک کے اندر۔ اس ملک کے اندر وہ 5 سال والا رواج نہیں ہے، وہ پورا ہو چکا، اور ویسے حکومت ڈلیور بھی نہیں کر سکی، پھر جعلی حکومت بھی ہے۔ مولانا بھی چاہتے ہوں کہ چلے جی آپ گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو، ذرا کل کو نام رکھا جائے گا نا کہ خان کو بھی میں نے گھر بھیجا تھا اور اس شہباز شریف کو بھی میں نے گھر بھیجا تھا، یہ کریڈٹ بھی تو چاہیے ہوتا ہے نا۔ بہرحال بہت بڑی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، ہم آپ کو رپورٹ کرتے رہیں گے، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔